نماز و زیارت شما اینجا، بقیه هم دارن راه میرن. این نعمت چیه؟ امنیت نباشه واقعا هیچی نداریم. حتی نماز هم نمیشه، حتی بندگی هم نمیشه. یه زمانی توی عراق صدام ملعون حمله کرد، تو اون انتفاضه شعبانیه تو حرم امام حسین رسید تیراندازی میکرد، اثراتش الان دیوار حرم هست، تیراندازی میکرد میکشت. بعد معلوم به اینجوری هم توهین کرد به سید شهدا که بعدا هم دیدید به چه وضع فجیعی از دنیا به سمت اقام و عذاب داره میره. گفت تو حسینی منم حسین، من میکشم تو دفاع کن. کش، تا میتونست کش. خب ببینید امنیت نباشه، حتی شما تو جای مقدس کربلا آقا از خدا امنیت میخواد. ببینید گرفتاری اقتصادی هست، همه میدونید، ولی اگر امنیت نباشه هیچی نیست. اگر ما مثلا ये शर्त है कि दुआएं तुम्हारी कामिल हो, तुम्हारे इल्म अमल में तक़वे शामिल हो, तुम्हारी नीयतें भी पुरखुलूस आदिल हो। दुआ को हाथ उठाओ, दुआ को हाथ उठाओ, पहुँच मैं जाऊँगा। इमाम कहते हैं, इमाम कहते हैं, मुझे बुलाओगे तो मैं जरूर आऊँगा, आऊँगा। मैं दिल का हाल सुनूँगा, तुम्हें सुनाऊँगा। तुम्हें पता है कि तुम क्या हो, क्या कबीला हो, मेरे हुसैन की मजलिस का तुम ज़ईफ़ा हो, मेरे ज़हूर का तुम ही तो एक वसीला हो, वसीला हो। तुम्ही से मिलके तो लश्कर, तुम्ही से मिलके तो लश्कर मैं एक बनाऊंगा। इमाम कहते हैं, इमाम कहते हैं, मुझे बुलाओगे तो मैं जरूर आऊंगा, आऊंगा। मैं दिल का हाल सुनूंगा, तुम्हें सुनाऊंगा। जो मुझसे मिलने को है मुस्तरिब सुने मोमिन, मैं बख्शवाऊंगा उसका बनूंगा मैं ज़ामिन। सदा मेरी भी सुनो, कह रहा हूँ मैं हलविल, सुनेगा मेरी सदा जो, सुनेगा मेरी सदा जो, उसे सुनाऊंगा। इमाम कहते हैं, इमाम कहते हैं, ये आरिफ़े हज़ीब साहिब की है दुआ मौला। ज़हूर जब तेरा हो याद तू हमें रखना, मैं मर गया जो मुझे बस जरा सदा देना। मैं तेरे कदमों में उठ कर, मैं तेरे कदमों में उठ कर लहद से आऊंगा। इमाम कहते हैं, इमाम कहते हैं, आखिर में मेरे साथ मिलकर दुआ इमाम ज़माना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आवाज़े बुलंद, अल्लाहुम्मा कुल्ले वलियका इब्न अल-हसन सलवातुल्लाह अलैहि वाला। وفي كل صام وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرزك توعا وتمتعه فيها سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।